अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं सियासत.pk। कुछ अहम तरीन तफसीलात और खबरें लेकर आपके पास हाजिर हुए, लेकिन सबसे पहले बात करेंगे। पहली बार मंजर आम पर हमेशा हम सुनते आए बंद कमरों के फैसले, बंद कमरों की मीटिंग्स, लेकिन पहली बार बंद कमरों की मीटिंग या बंद कमरों की जो मुलाकातें हैं, खुफिया मुलाकातें, उनकी कुछ तफसीलात सामने आई हैं, वो आपके सामने रखेंगे। इसके साथ साथ हसन न्याजी से मुतालिक और मियां इबाद फारूक से मुतालिक कुछ बहुत मुतजाद इतलात मिल रही हैं। उस हवाले से एक बड़ी अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई दोनों लोगों के अहले खाना की जानिब से, वो भी आपके सामने तफसीलात रखेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करेंगे किस तरीके से आज अपोजिशन के बजाय हुकूमत वॉकआउट कर गई कौमी असम्बली के इजलास के बीच। आखिर वो क्या वजह हुई, बिलावल साहब को क्यों छोड़कर कौमी असम्बली का इजलास जाना पड़ा, सब चीजों पर बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले एक और बड़ी इंपॉर्टेंट खबर है, कौमी असम्बली से एक बड़ी चोरी हो गई है जी, वहां पर चोर घुस गए। लेकिन उससे पहले बात करेंगे कि आपने चैनल को, कंटेंट को आप जितना ज्यादा से ज्यादा शेयर कर सकते हैं आप करें। सिस्टम और वो ताकतें ये आवाजें बंद करवाना चाहती हैं। सियासत.pk पिछले 10 माह से वेबसाइट बैंड है, लेकिन सिस्टम और ताकतों को हमने नाकाम बनाया है। अब तक नाकाम बनाया है, यहां तक हमें आपका साथ मिलता रहा है, आगे भी हमें साथ चाहिए। पैट्रियन में जाएं, डिस्क्रिप्शन में जाएं, पैट्रियन के लिंक को क्लिक करें, हमें ज्वाइन करें। यूट्यूब पर हमारी मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं और इसके साथ साथ हमारा कंटेंट जितना आप शेयर कर सकते हैं करें, क्योंकि रीच को भी बड़े मैकेनिज्म से डाउन कर दिया गया है, बड़े तरीके से रीच को भी डाउन किया गया है यूट्यूब की पॉलिटिकल बीट को खासकर। तो इन तमाम तर चीजों को, ये जो बंद कमरों की ताकतों का एक सिस्टम जिस तरीके से आवाजों को दबाना चाह रहा है, इन आवाजों को आपने दबने नहीं देना। और असल ताकत अवाम है, आप सब असल ताकत है और अवाम हमें सुनना चाहती है, यही हमारे लिए बहुत है। बस आपकी सपोर्ट दरकार है। सबसे पहले बात करेंगे, कौमी असम्बली में चोर घुस गए जी। कौमी असम्बली के दौरान, कौमी असम्बली में जो मस्जिद है उसमें नमाज जुमा के दौरान चोरों के घुसने की एक खबर सामने आई है। और खबर यह है कि नमाज जुमा के दौरान जो नमाजी अपने जूते उतार कर गए मस्जिद के बाहर, उनकी जूतियां चोरी हो चुकी हैं। और कौमी असम्बली का जो पूरे का पूरा आप कह लें जो पूरा निज़ाम संभाला हुआ है, वो भी चोरों ने संभाला हुआ है, फॉर्म 47 वालों ने संभाला हुआ है। मुख्तलिफ मुकदमात में जो मतलूब थे उनके पास है, और इसके साथ साथ अब छोटे चोर भी घुस गए, जूता जूता चोरी करने वाले आम चोर भी घुस चुके हैं कौमी असम्बली के अंदर। कौमी असम्बली की मसाजिद आप कह लें, उसके अंदर नमाज जुमा के दौरान ये, इसको अब मुज़िका खेस का है, फनी का है, लेकिन ये रिपोर्ट किया जा रहा है कुछ रिपोर्टर्स की जानिब से। आगे बढ़ते हैं, सबसे पहले इमरान खान के हवाले से बात करेंगे, फिर आपको बताएंगे कि बिलावल साहब को आज वॉकआउट क्यों करना पड़ा असम्बली से। इमरान खान की आज जोडियाला जेल के अंदर समात हुई, और समात के दौरान जज का मुकालमा हुआ है खान साहब से, और उन्होंने कहा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस से गुरेज किया करें। जज का इमरान खान से मुकालमा, मेरे नाम से बाहर कोई गलत बयान दिया जाता है तो मुझे इसकी वजाहत करना पड़ती है, इसलिए सहाफियों से बात करता हूं। इमरान खान ने जवाब दिया, अदालत के डेकोरम का ख्याल जरूरी है, आप समात के बाद सहाफियों से बात कर लिया करें। जज का इमरान खान से मुकालमा, समात के बाद जेल इंतजामिया मीडिया को कमरा अदालत से बाहर निकाल देती है। अदालत समात के बाद सिर्फ 10 मिनट मीडिया से बात करने की इजाजत दे दे, तो यानी वो 10 मिनट की इजाजत। और इसके साथ एक और ब्रेकिंग न्यूज, एक बड़ी खबर भी अदालत से आई है कि जो शीशे की दीवार लगा दी गई थी, और जिस शीशे की दीवार को लगाकर इमरान खान और मीडिया के इंटरेक्शन को बड़ा बाउंड करने की, महदूद करने की कोशिश की गई थी, उस शीशे की दीवार को गिराने का भी बाकायदा तौर पर अदालत की जानिब से, जज की जानिब से हुक्म सामने आया है। बुशरा बीबी के हवाले से कहा जा रहा था मुसलसल उनके प्राइवेट हॉस्पिटल से उनके टेस्ट करवाए जाएं, तो आज प्राइवेट हॉस्पिटल से, शफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल इस्लामाबाद से डॉक्टर फैसल सुल्तान की जेर निगरानी, यानी वो इस तमाम तर चीज को देखेंगे, लुक आफ्टर करेंगे। बुशरा बीबी के टेस्ट भी करवाए जाएंगे, इस हवाले से भी अदालत ने हुक्म दिया, और फिर रिपोर्ट्स गालिबन 24 अप्रैल की तारीख दी गई है कि अदालत में जमा करवाई जाए। ये बड़ी कुछ खबरें। और इमरान खान की वो जो एक बैरियर था मीडिया टॉक का, उसके बावजूद खैर वो बात तो अपनी करते रहे, अब वो किस तरीके से बैरियर भी खत्म हो गया, तो अब मजीद किस तरीके से ललकारेंगे खान साहब, उस पर भी बात करेंगे। लेकिन बंद कमरों की, खुफिया कमरों की मुलाकातें हम सुनते थे, और ये पूरी तहरीक इमरान खान की बंद कमरों की ताकतों के खिलाफ थी, और हमेशा उन्होंने यही कहा तकरीरों में भी कि जो एक फैसला अवाम करती है, एक फैसला बंद कमरों में होता है। सो ये जो बंद कमरों के फैसले हैं अब खत्म होने चाहिए। खुफिया मुलाकात हुई है जी इलेक्शन से पहले, इलेक्शन से कुछ अरसा कबल एक खुफिया मुलाकात। नजम सेठी साहब मशहूर है, उनकी चिड़िया जो खबरें निकाल के लाती है, नजम सेठी साहब ने बताया कि इलेक्शन से कुछ अरसा कबल मुलाकात हुई, जिसमें रियासती इदारों के अहम तरीन लोग मौजूद थे। उसी मुलाकात में मुस्लिम लीग नवाज के लोग भी मौजूद थे। मुलाकात के अंदर मुस्लिम लीग नवाज को, खासकर नवाज शरीफ के हवाले से, यानी उन तक पैगाम पहुंचाया गया, और उनको कहा गया, बड़ी उनको उम्मीद दिलवाई गई कि आपको 90 सीटें मिल जाएंगी बड़े आराम से, बड़े कंफर्टेबली, और उसके साथ साथ आप कुछ और सीटें कम मार्जिन से जीत जाएंगे, तो आप आराम से सादा अक्सरियत के साथ हुकूमत बना सकते हैं। और अगर सादा, बाद में जब डिस्कशन हुई, जब पूछा गया कि अगर सादा अक्सरियत नहीं मिली उसी मुलाकात के अंदर, तो अब हम क्या करेंगे, तो कहा गया कि अगर सादा अक्सरियत नहीं मिली, तो मुस्लिम लीग नवाज की जानिब से जवाब यह है कि अगर सादा अक्सरियत नहीं मिली
تو اس صورت میں اگر سادہ اکثریت ملی تو نواز شریف وزیر اعظم ہوں گے، اگر سادہ اکثریت نہیں ملی اس صورت میں سوچ بچار کی جائے گی، اور وہی جو بڑی پسند نہ آئی تو چھوٹی پسند آ گئی، یعنی اس سوچ بچار کے پیچھے obviously شہباز شریف کا چہرہ تھا اور شہباز شریف خود کو دیکھنا چاہ رہے تھے وزیر اعظم۔ بہرحال یہ ایک امید دلوائی گئی الیکشن سے پہلے نواز شریف کو کہ آپ 90 سیٹیں جیت جائیں گے، لیکن جو تمام تر اندازے ریاستی اداروں کے تھے، جو تمام تر اندازے ان کالی طاقتوں کے تھے، وہ تمام تر اندازے غلط ثابت ہوئے۔ یہاں پر انٹرسٹنگ سچویشن ایک یہ ہوئی ہے کہ دستور کو، آئین کو، جس طریقے سے ہر چیز کو روند کر پامال کر کے بالکل ٹکڑے ٹکڑے کر کے ہر چیز کے جس طریقے سے نواز شریف کو تخت پر لا کر بٹھانے کی کوشش کی گئی، وہ کوشش بھی ناکام ہوئی۔ لیکن انٹرسٹنگ کہانی یہ ہوئی کہ پہلی بار بھانڈا بھی پھوٹ گیا، اور اس طریقے سے پھوٹ گیا کہ ایک ایک چیز، ایک ایک تفصیلات سامنے آ رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ نجم سیٹھی نے یہ بھی کہا ہے کہ اب یہ مسلم لیگ نون جو ہے، مسلم لیگ نون کے وہ لوگ جن کو سیٹیں جتوا کر لایا گیا، بٹھایا گیا ایوان کے اندر، وہ حکومت بنانا چاہتے تھے، اور اس کے برعکس، اس کے کنٹراسٹ میں وہ لوگ جن کو نہیں جتوائی گئی سیٹیں، جو جاوید لطیف جیسے لوگ ہیں، جگہ جگہ آپ کو روتے دکھائی دے رہے ہیں، جگہ جگہ آپ کو شکوے کا اظہار کرتے دکھائی دے رہے ہیں۔ دراصل ان کا شکوہ یہی ہے کہ ہمیں کیوں نہیں جتوایا، مجھے بھی سیٹ جتوا دیتے۔ سو وہ لوگ جو نہیں سیٹ جیت کر آ سکے قومی اسمبلی کے اندر، وہ نہیں چاہتے تھے کہ حکومت بنائے، کیونکہ انہیں لگتا تھا کہ مزید ہم تباہی کی طرف جائیں گے، مزید ہم بربادی کی طرف جائیں گے۔ لیکن جو سیٹس جیت چکے تھے انہیں لگ رہا تھا کہ اس سے زیادہ مزید ہماری تباہی کیا ہوگی، اور واقعی تباہی کا تو آپ عالم دیکھیں کہ گوال منڈی کی اپنی سیٹ نواز شریف کی، یاسمین راشد سے وہ اپنی سیٹ جس طریقے سے جیتے، جس طریقے سے نواز شریف کو اپنی سیٹیں جتوا کر دی گئی ہیں، تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ کہ ایک میٹنگ ہوئی تھی جس کے اندر کچھ اہم ریاست کے اداروں کے لوگ بھی تھے اور نون لیگ کے بھی کچھ رہنما تھے الیکشن سے پہلے۔ اس میں یہ کہا گیا تھا کہ 90 سیٹیں تو پکی ہیں، اور اس کے اوپر شاید کوئی 15 سیٹیں اور بھی مل سکتی ہیں جو ایسے ہیں۔ 90 سیٹیں پکی ہیں اور اوپر بھی 15، تو مطلب میجورٹی مل جائے گی آپ کو۔ ہاں، یہ خبریں بہت چلی۔ نہیں، یہ میں اب آپ کو ایک بتا رہا ہوں کہ ایسی میٹنگ ہوئی تھی۔ اچھا، یہ یقین دلایا گیا تھا۔ ہاں، میں نے اب آپ کو ایک انفارمیشن دی ہے کہ اسپیکولیشن نہیں ہے، فیک نیوز نہیں ہے۔ اوکے اوکے۔ تو اس سے یہ بھی پھر تاثر پیدا ہوا کہ سیٹیں جت رہے ہیں۔ اچھا، حسان نیازی کے حوالے سے بہت تشویشناک خبریں، حسان نیازی کے حوالے سے اور میاں عباد فاروق کے حوالے سے، جن کے بھائی میاں شہزاد فاروق دوبارہ ضمنی انتخاب میں بھی حصہ لے رہے ہیں۔ میاں عباد فاروق کی خاندان آلریڈی اپنا ایک بچہ گنوا چکا ہے۔ میاں عمار فاروق، میاں عباد فاروق کا بیٹا، جس طریقے سے مینٹل ٹارچر کا شکار ہو کر آلریڈی وہ کسی بیماری سے یا میڈیکل ایشو سے ڈیل کر رہا تھا، اس کی ایک سفرنگ تھی اس کو لے کر، لیکن جو ایک فیملی پر سے ٹراما گزرا، اس کے بعد اس بچے کا چلے جانا دنیا سے اور باپ سے ملے بغیر چلے جانا، وہ تمام تر چیزیں ہمارے سامنے ہیں۔ لیکن اب آج پریس کانفرنس کی میاں شہزاد فاروق نے، ان کے ساتھ حسان نیازی کی والدہ غالباً عمران خان کی بہن، جو علیمہ خان کے ساتھ ہر پیشی کے موقع پر بھی اڈیالہ جیل میں ملاقاتوں میں موجود ہوتی ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ ایک طرف ابوذر سلمان نیازی صاحب جو وکیل ہیں وہ بھی موجود ہیں، اور اس پریس کانفرنس سے باقاعدہ طور پر کہا گیا ہے کہ حسان نیازی جو ہیں اور وہ اور ان کے ساتھ ساتھ میاں عباد فاروق کچھ روز سے بھوک ہڑتال پر تھے، اور ان کے حوالے سے میاں شہزاد فاروق نے یہ اسٹیٹمنٹ کیا، یہ الفاظ استعمال کیے کہ ہمیں ڈر ہے کہ کہیں ان کو مار نہ دیا گیا ہو، کیونکہ وہ اس ٹائم ملٹری کسٹڈی میں موجود نہیں ہیں، اور ہمیں یہ خبر ملی ہے جو تمام باقی لوگ ملٹری کسٹڈی میں موجود ہیں کہ میاں عباد فاروق اور حسان نیازی پچھلے 3 روز سے یہاں پر نہیں ہے، تو ان کے ویئر اباؤٹس کا ان کی فیملی کو بھی نہیں پتا۔ یہ حسان نیازی کے وکیل کی جانب سے باقاعدہ طور پر ٹویٹ سامنے آ چکا ہے۔ تو آخر وہ دونوں کہاں ہیں اور کس طریقے سے، کس قانون کے تحت، اگر باقی تمام لوگ ملٹری کسٹڈی میں، تو ان کو وہاں سے نکال کر کہاں لے جایا گیا ہے، کون سے قانون قاعدہ استعمال کر کے لے جائے گئے، بڑا اہم سوال ہے، اور اس کے بعد ڈیفینیٹلی تشویش بڑھ رہی ہے۔ باقی جو لوگ ملٹری کسٹڈی میں موجود ہیں ان کی حفاظت کے حوالے سے بھی، ان کی سیفٹی کے حوالے سے بھی، ان کی فیملی کس طرح کرب سے گزر رہی ہوگی، کس پریشانی سے گزر رہی ہوگی۔ ہمیں یہ خدشہ ہے کہ ہمارے بندوں کو انہوں نے قتل کر دیا، 2 لوگ ہمیں بالکل سکرین پہ نظر نہیں آ رہے، اور ہمارے بھی اندر کافی رابطے ہیں، لیکن ہم یہ چاہتے ہیں کہ ہمیں وہ دونوں میاں عباد فاروق اور حسان نیازی صاحب، ان کو ہمارے سامنے لایا جائے تاکہ ہمیں پتا چلے کہ وہ زندہ ہیں۔ وہ کھانا نہیں کھا رہے تھے، پچھلے پتا چلا ہمیں 8 دن سے انہوں نے کھانا نہیں کھایا، اور ان کے وزن جو ویٹ ہیں تقریباً ان دونوں بھائیوں کے 20 اور 25 kg کے قریب کم ہو چکے ہیں ان کے ریسٹ ہونے کے بعد۔ تو میں ریکویسٹ کرتا ہوں اپنے تمام اداروں سے، اپیل کرتا ہوں تمام اداروں سے کہ وہ ان کو ہمارے سامنے لائیں، اور ان کی سزائیں، وہ جو سزائیں انہوں نے دی تھی وہ تو پوری ہو چکی ہیں۔ 1 سال کی سزا دی تھی، لیکن 1 سال تو ان بچوں کو پورا ہو گیا سزا کو، لیکن اب خدا کے لیے رہا کر دیں، ہم یہ ریکویسٹ کرتے ہیں۔ اس کے بعد مجھے پریشرائز کیا جا رہا ہے، میں حلقہ NA 119 سے الیکشن لڑ رہا ہوں، میرے ساتھ بڑی زیادتیاں کی جا رہی ہیں، مجھے پریشرائز مریم نواز کروا رہی ہے۔ پہلے مریم نواز، آپ صاحب میڈیا والے بھائیوں کو پتا کہ وہ مجھ سے ہاری ہوئی تھی فارم 45 کے مطابق۔
यहाँ पर 9 मई वालों को तो मिलिट्री कस्टडी और मिलिट्री ट्रायल के हवाले कर दिया गया, लेकिन ये मामला चल रहा है। तो मैं आपको साथ एक और खबर देती चलूं कि आईजी पंजाब से सवाल किया सहाफी ने, बड़ा तगड़ा सवाल किया है। आईजी पंजाब से सवाल किया सहाफी ने कि 9 मई के वाकये पर सख्त रद्देअमल आया, लेकिन भावल नगर वाकये पर आप मार भी खा रहे, नारे भी लगा रहे। आइन में कोई छोटा भाई बड़ा भाई नहीं होता, आप कौन सा आइन ले आए छोटे और बड़े भाई वाला। आईजी पंजाब से सख्त सवालात हुए, साथ मोहसिन नकवी भी मौजूद थे जो वाइसरॉय के नाम से जाने जाते हैं। आईजी पंजाब से बिल्कुल ठीक सवाल हुआ, अल्लाह जो दोनों सहाफियों ने सवाल किया उनको अपनी हिफाजत में रखे। सवाल यही किया गया, 9 मई के ऊपर तो इतना हंगामा मच गया, इतना ढिंडोरा पीटा गया कि महज इमारतों जो सबके लिए रिस्पेक्ट की, ऑब्वियसली रिस्पेक्ट करनी चाहिए उन इमारतों की, सरकारी इमारतें, चाहे वो पार्लियामेंट हो, चाहे अदलिया की इमारतें हो, चाहे जो मर्जी इमारत हो, लेकिन इमारतों पर हमला करने वालों को इस तरीके से तकलीफ दी जा रही है, उनकी फैमिलीज इस तरीके से सफर कर रही हैं। और उसके साथ साथ जब आईजी पंजाब से सवाल किया गया कि उनके लिए वो सब कुछ 9 मई पर इतना शोर, इतना हंगामा बरपा हुआ, लेकिन अब आप मार भी खा रहे हैं, आप नारे भी लगा रहे हैं, आप माफिया भी मांग रहे हैं, लेकिन आईजी पंजाब के पास कोई जवाब नहीं था, वो लाजवाब थे, जवाब के बगैर थे। ऑब्वियसली सवाल इतना स्ट्रेट फॉरवर्ड था और रियल जर्नलिज्म पे बेस्ड सवाल था कि उनके पास कोई जवाब मौजूद नहीं था। सर, एक अफसोसनाक वाकया कुछ दिन कबल आया भावल नगर का। एक तरफ 9 मई का वाकया था, उस पर हमने देखा सख्त रद्द-ए-अमल आया, लेकिन भावल नगर वाकये पे सर आप मार भी खा रहे हैं और नारे भी लगा रहे हैं दोबारा। जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम बन गई है और जॉइंट इन्वेस्टिगेशन आइन में कोई छोटा भाई बड़ा भाई नहीं होता। आप कौन सा आइन ले आए थे ये छोटा भाई बड़ा भाई? मैंने तो कोई छोटे भाई बड़े भाई की बात नहीं, आपके पुलिस सरकार जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम में बात हो गई। हाँ जी सब ताकतवारों हम दुआ कर सकते हैं कि हसन न्याजी और उनके साथ मियां इबाद फारूक और जितने भी लोग मिलिट्री कस्टडी में और इसके अलावा जितने भी असीरान, अल्लाह पाक सबकी हिफाजत करे। बिलावल और आसफा के हवाले से जो खबर है और सोशल मीडिया पर इसको बड़े मुख्तलिफ जावियों से, मुख्तलिफ एंगल से कवर किया जा रहा है। अब खबर यह है कि बिलावल भुट्टो जो है वो वॉकआउट कर गए असेंबली से। अच्छा, बड़ा इंटरेस्टिंग है, हम देखते आए कि जब भी आप देखो कि वॉकआउट जो है वो ऑपोजिशन करती है, वॉकआउट हुकूमत नहीं करती, और ना ही हुकूमत इस चीज की निशानदेही करती है कि कोरम पूरा नहीं है, क्योंकि ऑब्वियसली हुकूमत का इसी में फायदा है कि पार्लियामान के जो मामलात है वो चलते रहें। हुकूमत जो है उसका इसी में फायदा है कि पार्लियामान के मामलात स्मूथली चलें और इस चीज को ना हाईलाइट किया जाए कि कोरम पूरा नहीं है। लेकिन होता ही है जी कि पहले बिलावल साहब अब सोशल मीडिया पर 2 एंगल से इसको कवर किया जा रहा है। एक एंगल तो ये दिया जा रहा है कि बिलावल साहब वजीर आजम की कुर्सी पर बैठकर उन्होंने इसहाक डार से कुछ बातचीत की, कुछ गुफ्तो शनीद की और उस पर अमला आया कौमी असम्बली का और उन्होंने कहा कि इस कुर्सी पर वजीर आजम साहब बैठते हैं, और इस बात पर खफा हो गए, इस बात पर रिएक्शन दिया और वॉकआउट कर गए। एक जाविया ये भी सामने आ रहा है कुछ रिपोर्टर्स की जानिब से, पार्लियामेंट को जो कवर करते हैं, कि बिलावल भुट्टो जो है उनको बात नहीं करने दी गई, उनको फ्लोर नहीं दिया गया और उसके ऊपर उन्होंने एहतजाज किया। अब यहाँ पर आप इंटरेस्टिंग सिचुएशन देखिए, कल आपको इस बारे बताया भी था कि मरियम नवाज शरीफ के कॉन्वॉय की टक्कर से जो एक लड़का 24-23 साल लड़का जहां भाग हुआ था, उस लड़के के ऊपर जब आज असलम घुमन साहब ने बात की, अपोजिशन से इनका ताल्लुक है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से, जब उन्होंने इशू रेज किया तो अपोजिशन के बजाय हुकूमती बेंचेस से आवाजें उठना शुरू हो गई कि कोरम पूरा नहीं है, कोरम आउट होने की वजह से इजलास को मुलतवी कर दिया गया। और शाजिया मरी साहिबा ने पॉइंट रेज किया, यानी मरियम नवाज की चमचागिरी में पीपल्स पार्टी इस हद तक निकल जाएगी कि मरियम नवाज की कॉन्वॉय की टक्कर से जो लड़का जहां बहक हुआ उस पर बात भी आज असेंबली के अंदर नहीं करने दी गई। दूसरी जानिब ये वीडियो आप मुलाहिजा कीजिएगा किस तरीके से उस बच्चे की माँ वो रो रही हैं, उनके दुख और तकलीफ आप इजहार देखे। मेरा जवान पुत्र रही 24 साल का पुत्र गया, मेरा सारे तो बड़ा पुत्र ही, सानू इंसाफ चाहिए वा, मेरा पुत्र तो नहीं वापस आना, सानू इंसाफ चाहिए। गरीब तबका, एक गरीब फैमिली से ताल्लुक, किस तरीके से स्ट्रगल करके लोग अपना गुजर बसर चलाते हैं और उस लड़के को जिस तरह से मार दिया गया, अफसोसनाक है। और उसके बाद उस टॉपिक पर बात भी नहीं करने दी जा रही। अगर पार्लियामेंट हाउस के अंदर बात नहीं करने दी जा रही तो आप अंदाजा लगाएं कि किस तरीके से इन मामलात को इलेक्ट्रॉनिक मीडिया कवर करेगा या किसी को भी करने देगा, ये बड़ा अहम सवाल है। यहाँ पर एक और बड़ी अहम चीज है जो आपके साथ शेयर करेंगे, वो इस बारे में है कि स्पीकर नेशनल असेंबली ने एक तो जमशेद दस्ती की और उनके साथ साथ कहा जा रहा है इकबाल अहमद खान साहब की रुकनियत मुअत्तल कर दी है। और रुकनियत मुअत्तल करने की जो वजह है, जो असल वजूहात सामने आई है, जमशेद दस्ती साहब जो हैं वो नारे लगाते रहे, बाजे बजाते रहे, नारे, वो सब पार्लियामान के जितने भी रुकन मौजूद होते हैं पार्लियामेंटेरियंस वो नारे लगाते हैं और ये सब एक शोर हंगामा होता है, लेकिन वो बाजा बजा रहे थे जो बड़ा अनकॉन्स्टिट्यूशनल लगा और उसके बाद स्पीकर ने जो है वो उनकी रुकनियत मुअत्तल कर दी। लेकिन यहाँ पर जियो की एक रिपोर्टर है, उन्होंने इस चीज पर एक ट्वीट भी किया हुआ है, लेकिन जियो के रिपोर्टर के मुताबिक वो कहती है कि जब उन्होंने पूछा जमशेद दस्ती से कि आप बाजा क्यों बजा रहे हैं,
ایوان کے اندر آپ باجا کیوں لے کر آئے؟ تو جمشید دستی نے پہلے تو انہیں یہ کہا کہ آپ جیو سے ہیں, آپ دوسری سائٹ پر ہیں, تو آپ صحیح بات نہیں کر رہی ہیں. اور سیکنڈلی جو انہوں نے سیکنڈ جسٹیفیکیشن دی وہ مذکر خیز بھی ہے, اور آپ انتخابی نشان, اس کی پاور اور تمام تر چیزوں کو آپ سمجھیں. جمشید دستی نے جواب دیا کہ مجھے انتخابی نشان جہاز دیا گیا تھا, جس کو بعد میں تبدیل کر کے مجھے باجا دیا گیا, تو میں اس لیے باجا لے کر آتا ہوں اور میں باجا بجاتا ہوں, اور باجا بجانے کی جو اصل وجہ ہے وہ یہی ہے, اس وجہ سے باجا بجا رہا ہوں. سو ان دونوں کی رکنیت کو معطل کر دیا گیا ہے, اور اب یہ دونوں جو ہیں اب کس طریقے سے واپس دوبارہ یہ شرکت کر سکیں گے اسمبلی کے اجلاسوں میں, تمام تر چیزیں وہ بڑا اہم دیکھنا ہوگا. لیکن یہاں پر ڈنڈے اور بندوق کے زور سے بڑی کوشش کی گئی جی جتوانے کی, کچھ طاقتوروں کی جانب سے بڑی کوشش کی گئی کسی کو لا کر تخت پر بٹھانے کی, لیکن وہ زور نہیں چل سکا. اور آج تمام تر کہانی ہمارے سامنے, ابھی تک عوام کی جیت ہی ہوتی آ رہی ہے, آگے بھی جیت عوام کی ہوگی, کیونکہ طاقت کا اصل سرچشمہ تو پھر عوام ہی ہے. دیکھتے رہیے سیاست.pk. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے, پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں. پہلے آپ نے یہ کرنا ہے کہ ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا ہے, اس کے بعد جوائن کے بٹن کے اوپر جانا ہے, کلک کر کے ہمارا ممبر بننا ہے. یا پھر دوسرا آپشن یہ ہے کہ آپ نے ویڈیو کی ڈسکرپشن میں جانا ہے, وہاں پر پیٹریون کا لنک موجود ہوگا, اس لنک کے اوپر کلک کریں اور ہمیں سپورٹ کریں, ہمارا حصہ بنیں, ہماری طاقت بنیں. خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.